अस्सलामुअलैकुम। अक्टूबर 1984 टेम वो शौकत खानम अस्पताल इमारत मुकम्मल सलावो यानी दबा इफ्तिताह के दला और दची बा इलाज हाँ शुरू के दो हो घटा मसला दावा जे अस्पताल शुरू कवने पारा दो सरफ फंड न हो और फंड तकरीबन $40 लाख पचार के दल और दो तमख्ता दासी जरिया हनशकारी दिला कि दगा दूर घटे पैसे दो लबल चानार वाखली नुदाता दी इमरान खान मलगराई ताहिर अली नमिदो कि ददी इमरान खान ता युवा अनोखा गोंदे और सादा गोंदे मशवरा वर्कड़ा कदगा पैसे मुझे चेरता ल अवाम नरटोली को नुदा बडेर शा खबरई नु इमरान खान दे गड डबा वाकिस्त और दाई दे बाजार तो हुआ तो नु चू घंटो आबादा इमरान खान तदी 15 लाख रुपए जमसले और दगा तजुर्बा कामयाब असला नु दगा मुहिम दे दो पघटा सता बांधे शुरी को यानी मदरसों चे हशुरी को और प बाजारों चे हशुरी को नु चू हफ्तों चे न इमरान खान ता चिचेरता $40 लाख पचार के दल दत्ता दे दो खलको ना $50 लाख मिला उसलो पता था कि हमारी अवाम इतनी मेरी मदद करेगी, पैसे भी देगी, दुआएं भी देगी और फिर शुक्रिया अदा भी करेगी, तो मैं इनका जितना भी शुक्रिया अदा करूं वो कम है। नुदालता दी इमरान खान ता दी अवाम झुड़ो पता लगी दरा कि पाकिस्तान चे अवाम चे कुम दी दो चोरा गढ़ झुड़ू न दी और दो चोरा पबल छा बांधे एतमाद कई दा इमरान ता प अखपला बांधे पता लगी दला नु इमरान खान दे पदगा बांधे मजबूर आसो कि ददी सियासत चे शमूलियत पारा सोच शुरी को और चे चमाल दा फैसला उकड़ा नु दगा फैसला मलगुरो सरा हाँ शेयर कौला और दगा ल हुकूमत ना पटा नस्ला पाता यानी हुकूमत ता शिकुम ददा पतावा ददी इमरान खान मकबूलियत शौकत खानम अस्पताल हवाले सरे लिदलाओ नो इमरान खान तदे प अक्टूबर चे दा फंड जमा सलाओ और ददी प दिसंबर प 1996 चे अस्पताल इफ्तिताह ऐलान वको कि जब प दिसंबर चे अस्पताल इफ्तिताह कहूं नो दता दी जरदारी तरफ ना दावत रागई कि वजीर आजम बेनजीर भुट्टो दा वाड़ी कि जदे अस्पताल इफ्तिताह को नो इमरान खान तदानवर पाशा जका चे इमरान खान दे अस्पताल इफ्तिताह यो वडू की बचीना कि आगा दे कैंसर मरीज हो लईगा नहीं कौला और दगा दावा चे दे ददी वजीर आजम और आसिफ अली जरदारी दाए हन नकड़े इनवाइटो नो दगा वजीना दी वजीर आजम और आसिफ अली जरदारी इमरान खान न ढेर सख्त नाराज असलो और दगा नाराजगी दो पीटीवी बांधे च दकुम शौकत खानम अस्पताल बा इश्तिहारू न चलिदल पदगा चे जाहिरा कड़ा और दगा ये पीटीवी बांधे बान कड़ो नु दगा लवजना शौकत खानम अस्पताल ता ढेर नुकसान हो रसिदो यानी रमजान प म्यास्टे चे बा शौकत खानम अस्पताल ता गड़ च कुम फंड हो आबल दगा इश्तिहारातो न रातो नु बल तरफ ते शौकत खानम अस्पताल ता अडियाना दिराला और दगा दे अस्पताल दौरा उकड़ला नु दगा अस्पताल ता दे प इंटरनेशनल सतह बांधे यानी बैनुल अक़वामी सतह बांधे दे दगा ता पजीराए मिला उसला वो पाकिस्तान चे घटे हल्के दासेवी चे अगल दगा ना खुशहाल न हो नु दाल ता दासे वाकिया उसला चे दगा सरा टोली दुनिया जुड़ो ता दे ढेर तकलीफ और रसिद यानी 14 अप्रैल प 1996 चे दे शौकत खानम अस्पताल चे दे धमाका उसला ईगा चे दे 2 कैंसर वाल मरीजान और 5 नोरा कसान पचे जान भागसलो 35 कसान दगा चे जख्मियानसलो और दा अवलनई धमाकावा चे दगा से प अस्पताल चे सलेवा नो प एक वक्त बांधे दे पाकिस्तान वजीर आजम बेनजीर भुट्टो और दे शौकत खानम अस्पताल दौरा हो उकड़ा खुशिदाई चमल अस्पताल तरादला नो इमरान खान लदीन ढेर सख्त नाराजा हो नो दीन मख चे इमरान खान अस्पताल न हुआ तो नो सबात इदगी खबरी वजाहत हो को कि दो दा सिर्फ ड्रामा कई जका कदाय पदक्ष बाने दो रबोटा वे नो पीटीवी बाने च दकुम इश्तिहाराते शौकत खानम अस्पताल वाल चलेदल नो देब बेदा वाले बन कवल और कदाय चिरे वाड़ी जे इमरान खान सर दिमाग जोड़ा उसी नो च दकुम नुकसान शौकत खानम अस्पताल ता इश्तिहारात बन कवनी वजह न रसेदलाई दा दाय दी दगा भरपाईओ की यानी दा पैसे दी मुश्तराकी नो ब्यादी और मा पमाई ची इच शाय नस्तदी नो पदग वक्त बांधे दे नवाज शरीफ अस्पताल तरागई नो इमरान खान दे इगा सरा मुलाकात हो को और दगा खबरे हो कड़ा कि नवाज शरीफ को वक्त बांधे अस्पताल बन कवनो ता या दगा ता इच रुकावट नदी पेशली योलस रजो आबादा 25 अप्रैल प 1996 चे दे इमरान खान दे लाहौर चे कॉन्फ्रेंस हो को और दाल दे तहरीक इंसाफ पार्टी बुनियाद में चेशो और अवाम सरे दा वादा उकड़ा कि वीआईपी प्रोटोकॉल ब खत्मो करप्शन खिलाफ पजकार कवो कठपुतली वजीर आजम बन जोड़े जाओ और बेरोजगारी बा पमल के खत्मा हो और अवामों ने इदा गुजारिश को चिदो दिदा पार्टी जाइन की नो दालता इमरान खान सरा पतगा कॉन्फ्रेंस चे अखपलों न इलावा बला दासे मशहूर चेहरा चिकुमदा आ आलता नवा
نو په یک ټیم باندې دی پاکستان وزیر اعظم بنظیر بھټو دا بیان وکړو چې عمران خان ته پچار دی چې دای خو سیاست تراغی خدای دی بیا بول سټامپینګ نه کوي یعنی کرپشن یا داندلی دی بیان کوي نو عمران خان دا ورته ویلا چې ته امپایر نیوټرل ودراوه نو دا به پته ولګي چې بول سټامپینګ ته کوي کزه کوم نو په دغه ټیم باندې دی پاکستان ګورنمنت باندې دی لباندې نه دباو راغی یعنی بنظیر بھټو چې د پاکستان وزیر اعظم وا دای د چاینا تلاړه او الته دوره هم کړه او د ایغه سره معاهده هوسلا یعنی چاینا د پاکستان باندې میزایلان خرج کړو نو امریکای ته چې دا پته ولګیدله نو ایغه دا ورته ویلا چې دوی د انټرنیشنل قانونو خلاف ورزي کړې ده یعنی ته خپل ټیکنالوژي چې کوم میزایلان دي یا بمونه دي دا ته په بل چا باندې نه سي خرچوي نو پاکستان باندې هم پریشر راغی او په چاینا باندې هم پابندیاں لګولې نو بل طرف ته د وزیر اعظم بنظیر بھټو د شمالي کوریا دوره هم وکړه او الته په دې باندې دا الزام ولګیدو چې پاکستان د خپل چې کوم اټم بم چې کوم فارمولا وا دای شمالي کوریا سره شیر کړی دا او دای په ایغه باندې خرچ کړی دا نو په یک ټیم باندې با وزیر اعظم بنظیر بھټو غټ کوټ په یاغوستاو او ایغه ته به تاله ورواچولا شمالي کوریا ته به یوړه نو دا خبر په یک ټیم باندې ډیره زیاته مشهور سلی وا نو بنظیر بھټو چې کومه ده هغه دغه خبره همیشه د پاره به تردید کاو په دې حکومت چې دی پاکستان چې کومه میزایلانو تجربه وي دا ډیره تیز روانه وي نو بل طرف ته پاکستان چې داسې کار وسو چې داسې کار پاکستان چې چلور ورته مخ چې سلاو یعنی پیپل پارټي چې د کوم صدر جوړ کړاو فاروق لغاری او دا بنظیر په خپل جوړ کړاو چې داسې صدر جوړ کو چې دای د ما حکومت دوباره بیا نه ختمي یعنی دینه مخ چې صدر چې کوم دا ایغه دا حکومتونه ختم کړیو او دې دا هلیدلیو نو فاروق لغاری د ورته جوړ سو 58 بي اختیارات استعمال کړو او بنظیر حکومت یعنی اسمبلی برطرف کړي او دای کوړته ولګلې نو دا داسې واقعیا وسلا چې دغه سره خلکو زړه بیا ډیر زیات خوفزده اسلو او پاکستان چې کوم دیموکراسي صورتحال دا ډیر سره ډیسټرب شو نو دا صورتحال چې ما تاسو سره شیر کړو تاسو مو ملاقات په یوې نوې ویډیو کې کېږي السلام علیکم